बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जिनसी बेराह रवी की तारीख इस तिलिस्मी और औबाज शख्सियत के जिक्र के बगैर कभी मुकम्मल नहीं हो सकती। वो औरतों का शिकारी, जिनसी वहशत का बादशाह और इंसान के रूप में एक शैतान था। वो बदकारी का रसिया और हिर्सो हवस का दिलदादा था। वो दुनिया में गुनाहों की तबलीग करने वाला ऐसा आदमी था जिसे पीर भी कहा गया और शैतान भी। अपनी अयाशी और लज्जत परस्ती की वजह से वो दुनिया भर में बदकारी और जिनसी बेरारवी की इलामत बन चुका था। जिनसी वहशत ने उसे इस कदर गलीज बना दिया था कि हवा भी उसको छू कर बदबूदार हो जाती थी। इंतहा दर्जे की अय्यारी, मक्कारी, अयाशी और उबाशी तो उसकी फितरत में शामिल थी। शायद हालिक अज़ली ने दीगर सिफात के अलावा जिनसी वहशत का जौहर कुछ ज्यादा ही मिकदार में उसके अंदर रख छोड़ा था। उसकी इसी जिनसी वहशत ने बाद अज़ा ऐसे ऐसे गुल खिलाए कि शर्मो हया और इंसानियत का जनाजा निकाल के रख दिया। चरब ज़बानी तो जैसे उसे घुट्टी में मिली थी। यही वजह है कि उसकी शख्सियत के तमाम तर मनफी और काबिले नफरत पहलुओं के बावजूद भी उसके अकीदतमंदों की तादाद लाखों तक पहुंच गई। उन लोगों का ख्याल था कि अपनी हजार बदकिरदारियों के बावजूद वो खुदा का सच्चा वली और हामिले करामात शख्सियत है, जबकि उसके मुखालिफ उसे इंसान के रूप में शैतान समझते थे और कहते थे कि अयाश और बदकार खुदा का वली कैसे हो सकता है। बचपन से निकलकर जब वो गलियों में घूमने के काबिल हुआ तो अपने इलाके का सबसे ज्यादा वहशी, बदतमीज और शरीर लड़का था। बलूगत की हदूद में दाखिल होने पर उसकी सिफात में आवारगी, अयाशी और बद इखलाकी का इजाफा हो गया। वो दिन भर खेतों में काम करता, रात को शराब पीता, जुआ खेलता और लड़कियों का पीछा करता। उस वक्त जब उसकी उम्र 32 साल थी, उसे एक खानका का इल्म हुआ, जहां तालीम पाने वालों का अकीदा था कि इंसान कितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, उनके फिरका की मखसूस आदात अपना लेने से दुनिया ही में जन्नत पा लेता है। उस फिरके का बानी एक ईसाई डैनियला फ्लेच था, जो बहुत सी खुद साख्ता इबादत और मन घड़त नजरियात का जबरदस्त मुबल्लिग था। उस फिरके के पैरोकारों के इज्तिमा खुफिया जगहों पर होते थे। उन इज्तिमाआत की तफसील ये है, हर हफ्ता की शाम को मर्दो खवातीन उन इबादतगाहों में जमा होते, फिर उनमें से एक वजी मर्द और एक खूबसूरत औरत का इंतखाब किया जाता। हाजरीन उन्हें मसीह और मरियम कंवारी का दर्जा देते। इब्तिदा में गाना गाया जाता जिसमें वस्ल और मोहब्बत के जज्बात उबारे जाते। बाद अज़ां तमाम मर्द और औरतें अपने कपड़े उतार कर सिर्फ लट्ठे की एक कमीज पहन लेते। हाल के वस्त में एक मेज पर 12 अदद मोमबत्तियां जलाई जाती। उन मोमबत्तियों के गीत नीम बराहना मर्दो जन वालहाना रक्स करते। रफ्ता रफ्ता जिनसी रक्स में हर दर्जा तेजी और शिद्दत पैदा होती जाती। यही वो वक्त होता जब डैनियला फ्लेच खुदा बनकर उनके दरमियान आकर गुनाहों की बख्शिश का ऐलान करता। खुदा को दरमियान में महसूस करके उस रक्स में शामिल लोग होशो हवास से बेगाना हो जाते। वो अपनी कमीज सीनों तक उठा लेते और फिर रफ्ता रफ्ता बिल्कुल ही उतार देते। माहौल पर उरियानी तारी हो जाती। रक्स जारी रहता, इंसान की जिनसी वहशत का रक्स। कुछ देर बाद मोमबत्तियां बुझा दी जाती। अब तमाम रक्स करने वाले उम्र और रिश्ते की कैद से बेनियास होकर
ایک دوسرے سے جنسی لذت لیتے۔ ان کا خیال تھا کہ مدہوشی کے دوران جنسی ملاپ کی حالت میں جب ان کا شعور اور قوت ارادی ختم ہوتی ہے تو غیر مرئی مقدس روح کا اثر ان تک پہنچنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس فرقہ کی تعلیمات نے اس شیطانی شخصیت کو، جس کا نام راسپوٹین تھا، بے حد متاثر کیا۔ اس کو یقین ہو گیا کہ گناہ کے ذریعے انسان نئی زندگی حاصل کر سکتا ہے۔ راسپوٹین نے جنسی رقص کا مرد کامل بننے کے لیے اس فرقہ کے تمام عقائد کو بصر و چشم قبول کر لیا اور سال ہر سال گناہ کی اس خانقاہ میں گزار دیے۔ یہ وہی راسپوٹین ہے جس نے گزشتہ صدی کے شروع میں روس کے زار حکمرانوں کو اپنی مٹھی میں کر رکھا تھا۔ اس نے زار ولی عہد کو اپنی روحانی قوت کے بل بوتے پر ناقابل علاج بیماری سے نکالا تو زار خاندان راسپوٹین کا اس قدر عقیدت مند ہو گیا کہ پورا شاہی خاندان اور عمائدین سلطنت پر اس کی دھاک بیٹھ گئی۔ راسپوٹین مختلف قوتوں کا ماہر تھا۔ وہ جس کسی کے زخم پر اپنا لعاب دہن لگاتا تو اس کے زخم مندمل ہو جاتے۔ لوگ اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی جرت نہیں کرتے تھے۔ شہزادیاں اور امراء کی بیگمات اس پر جان نچھاور کرتی تھی۔ اس کی غیر معمولی جنسی قوت کا ذکر ہمیشہ زبان زد عام رہا۔ شاہی خاندان زار پر جب اس کا اثر بڑھ گیا تو سلطنت کے معاملات میں اس کی دخل اندازی نے کئی اہم امراء اور شہزادوں کو بھی پریشان کر دیا۔ تب اس کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ یہ 16 دسمبر 1916 کی رات تھی۔ شہزادہ فلک یوسف پوپ اور گرینڈ ڈیوک پولووچ نے راسپوٹین کو محل کے تہخانہ میں دعوت پر بلایا۔ راسپوٹین کھانے کی میز پر بیٹھا تھا جبکہ شہزادہ فیلکس فوجی وردی میں ملبوس اس کے سامنے کرسی پر بازو دھرے کھڑا رہا۔ میز پر کھائے ہوئے کیک کے ٹکڑے اور ریڈ وائن کی بوتل دھری تھی۔ کہا جاتا ہے کہ شراب اور کیک میں بڑی مقدار میں سائنائڈ جیسا مہلک زہر ملا دیا گیا تھا۔ یہ زہر تقریباً 7 لوگوں کو موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے کافی تھا، مگر راسپوٹین نہ صرف کیک کھا گیا بلکہ شراب بھی پی گیا اور مرنے کی بجائے کرسی پر بیٹھ کر مسکراتا رہا۔ یہ دیکھ کر فیلکس بوکھلا گیا اور اپنے کمرے سے گن لے جا کر راسپوٹین پر فائر کھول دیا، جس سے وہ زمین پر گر گیا۔ کچھ دیر کے بعد جب فیلکس اس کو چیک کرنے کے لیے آیا کہ یہ مر چکا ہے تو جو ہی شہزادہ اس کے قریب پہنچا تو راسپوٹین نے آنکھیں کھول کر فیلکس کو گریبان سے پکڑ کر گالیاں دینا شروع کر دی۔ فیلکس نے بامشکل خود کو اس سے چھڑایا اور محل کے اندر بھاگ گیا، جبکہ زخمی راسپوٹین تہخانے کی سیڑھیاں چڑھ کر لنگڑاتا ہوا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ فیلکس اور اس کے ساتھیوں نے اس کا پیچھا کر کے اس پر مزید گولیاں چلائیں اور پھر اسے باندھ کر دریائے میکا میں پھینک دیا۔ 4 دن بعد راسپوٹین کی لاش دریائے میکا سے مل گئی۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں اس کی موت زہر خوانی یا فائر لگنے سے نہیں بلکہ پانی میں ڈوبنے سے ہوئی تھی، اور یوں یہ پر اسرار کردار مرتے مرتے بھی دنیا کو حیران و پریشان چھوڑ گیا۔ اللہ کریم ہمیں گناہوں کی آلودگی سے محفوظ رکھے اور اعمال صالح انجام دینے کی توفیق عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔